बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहुत अच्छी अपडेट आ चुकी है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से फैसला कुन घड़ी आ चुकी है। हुकूमत पाकिस्तान ने तारीखी फैसला कर लिया। अब ये ख़वातीन 3 साल के लिए पक्की आहल होंगी और इनको 3 साल तक मुकम्मल तौर पे पैसे मिलते रहेंगे और इनके पैसे बंद नहीं होंगे। ये 3 किस्म की कौन सी ख़वातीन है, 3 किस्म की कौन सी ऐसी कैटेगरी है जिनका हुकूमत ने कहा है कि ये पक्के आहल होंगे और ये ख़ानदान 3 साल तक मसलसल यहाँ पर इमदाद लेंगे। अगर आप इसके लिए आहल ना हुए, आपका नाम इस लिस्ट में शामिल ना हुआ, तो फिर मेरे भाई मेरी बहन बात सुन ले, फिर आप लोग अब 3 साल के लिए नाहल भी होंगे। 3 साल तक फिर आप लोगों को किसी भी प्रोग्राम में पैसे नहीं मिलेंगे। लेकिन अगर आपने जो चीज़ मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, जो फार्मूला आज मैं आप लोगों को देने जा रहा हूँ, इस फार्मूले पर आपने अमल किया, बीएसपी प्रोग्राम में अपना उसी तरीके से इंदराज करवाया, तो 3 साल तक आप लोगों को यहाँ पर पैसे मिलेंगे, हुकूमत आप लोगों को पैसे देगी। और इसके साथ ही एक और अच्छी खबर है, और ख़बर यह है हुकूमत पाकिस्तान ने अब 3 बड़ी तब्दीलियां 8-1-7-1 के प्रोग्राम में कर दी हैं। अब हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से 81 कतर को तब्दील करने का मकसद ये है कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात फराहम की जाए, आप लोगों के जो मसाइल हैं उनको हल किया जाए और आप लोग घर बैठे ये मालूम कर सके कि आपके कितने पैसे आए हैं, किस प्रोग्राम में पैसे आए हैं और किस प्रोग्राम में आप लोग शामिल होंगे, बच्चों को कितने पैसे मिलेंगे, नशो नुमा की जो इमदाद है वो आपको कितनी मिलेगी। इसके हवाले से हुकूमत पाकिस्तान ने बहुत अच्छा वर्क किया है। और साथ में जिन लोगों को सिर्फ ये बताया जाता था कि डायनामिक रजिस्टर में अंदराज करवा चुके हैं, आपका अंदराज हो चुका है, अब जो है आपको बाद में आगाह किया जाएगा, या आपको 81 कतर से मैसेज आता था कि आपकी जांच पड़ताल जारी है, तो इस तरह के जो मसाइल है अब वो ख़त्म हो चुके हैं और हुकूमत ने अब सिर्फ आप लोगों को पेमेंट देनी है। और ये एक बहुत अच्छा निज़ाम है, एक बहुत अच्छा सेटअप हुकूमत ने किया है। और ये भी सुन ले कि बीएसपी प्रोग्राम में नए कवानीन लागू कर दिए गए हैं। नए कवानीन के अंदर सबसे बड़ी जो तरमीम की गई है उसका ये है कि हर 2 साल के बाद जो बेनिफिशरी होगी उसको सर्वे करवाना चाहिए। अगर आप 1 या 2 किस्से लेने के बाद भी सर्वे करवाते हैं, यानी कि 2 साल कंप्लीट हो गए और उसके बाद आप 6 माह के बाद या 7 माह के बाद या 10 माह के बाद भी सर्वे करवाएंगे तो आपका सर्वे हो जाएगा, लेकिन आपकी जो किस्त है वो रोकी जा सकती है और वो फिर आपको एक साथ अदा कर दी जाएगी अगर आप आहल करार पाते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है, हुकूमत ने जो अब टाइम पीरियड रखा है ताकि लोगों के हालात को बाखूबी जो है देखा जा सके, परखा जा सके कि इस वक्त क्या हालात है, तो उसके लिए हुकूमत ने 2 साल का जो गैप है वो रख दिया है। हर 2 साल के बाद हर बेनिफिशरी को रजिस्टर्ड होना होगा। और अगर यहाँ पे अब आप लोग आहल हो जाते हैं तो आपको 3 साल तक मसलसल हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तमाम प्रोजेक्ट्स में आप लोगों को पैसे दिए जाएंगे। और ये भी याद रखिएगा कि बीएसपी की जो बेनिफिशरी है, बीएसपी प्रोग्राम को हुकूमत पाकिस्तान ने मज़ीद इसमें जो है बेहतरी लाने के लिए 3 नए प्रोजेक्ट भी शामिल किए हैं। और नए 3 प्रोजेक्ट के अंदर सबसे बड़ा प्रोजेक्ट तो आप जानते हैं कि हुकूमत ने आप लोगों को बीएसपी प्रोग्राम से जो बेनिफिशरी होती है उसको वजीफ़ा देना होता है और उसके साथ ही हुकूमत आप लोगों के बच्चों को तालीमी वज़ाइफ प्रोवाइड करती है। और इसके साथ तालीमी वजीफ़े के साथ हुकूमत आप लोगों को बोनस फराहम कर रही है और इसके साथ ही नशो नुमा की जो इमदादी रकम है वो दे रही है। और साथ में 1 लाख जो लड़कियां हैं उनके लिए न्यूट्रिशन का एक नया जो प्रोग्राम है वो भी शुरू कर दिया है। उस प्रोग्राम में भी जो लड़कियां हैं वो शामिल हो सकती है और उनको यहाँ पे हुकूमत की तरफ से सपोर्ट किया जाएगा और उनके अंदर जो न्यूट्रिशन की कमी है उसको पूरा किया जाएगा, क्योंकि उसकी वजह से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अपनी जिस्मानी जो ग्रोथ है वो मुकम्मल तौर पे नहीं कर पाते, जिसकी वजह से बच्चे वीक हो जाते हैं और वो अपना हदफ पूरा नहीं कर पाते। तो इस मकसद के लिए यहाँ पे अचीवमेंट हासिल करने के लिए हुकूमत पाकिस्तान ने ये डिसाइड किया है कि आप लोगों को यहाँ पर जो पॉलिसी है उसके मुताबिक यहाँ पर शामिल किया जाएगा और उस पॉलिसी के मुताबिक जो लड़के हैं उनको यहाँ पे जो न्यूट्रिशन की कमी है इसको पूरा किया जाएगा।
اور اس کے لیے وظیفہ بھی حکومت پاکستان پرووائڈ کرے گی، اور ساتھ میں جو 8-1-7-1 پروگرام ہے، جو پالیسی ہے حکومت کی، اس میں بھی ترمیم کی گئی ہے، اور ترمیم یہ ہوئی ہے، پہلے جب آپ بی ایس پی پروگرام میں شامل نہیں تھے تو حکومت نے یہ کہا کہ آپ اندراج کروا لیں، آپ نے اندراج کروایا عمران خان کے دور حکومت میں، لیکن اس کے بعد آپ کوئی دوبارہ رجسٹری نہیں کروا سکے یا بی ایس پی پروگرام میں اپنا سروے نہیں کروا سکے یا اپنا فارم اپڈیٹ نہیں کروا سکے، تو حکومت نے آپ کو نااہل کر دیا یا آپ کی جو رقم ہے وہ روک لی۔ تو اس کے بعد حکومت نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم تمام خاندانوں کا یہاں پہ سروے اکٹھا کریں، تمام لوگوں کا سروے کریں۔ تو اس مقصد کے لیے حکومت نے مسلسل جدوجہد کی، ٹیم میں اضافہ کیا، اور بی ایس پی کا جو آفس ہے اس کے اندر ہی لوگوں کے جو اعداد و شمار ہے، جو حقائق ہے، وہ اکٹھے کرنا شروع کیے۔ تو اس کے اندر جن لوگوں نے بی ایس پی پروگرام میں رجسٹریاں کروائی، دوبارہ سے اندراج کروائے، سب کا ڈیٹا حکومت نے کمپلیٹ کیا۔ اس کے بعد حکومت نے اناؤنسمنٹ کی کہ جنوری 2025 میں آپ لوگوں کو امداد دی جائے گی، اور تب تک آپ لوگ اپنا جو کام ہے وہ کمپلیٹ کروا لیں۔ تو کافی حد تک جو لوگ تھے انہوں نے اپنا کام کمپلیٹ کروایا، اور اس کے بعد جو اب پورٹل ہے 8171 کا، اس کو اپڈیٹ کیا گیا۔ پہلے آپ کو یہاں پہ جانچ پڑتال کا میسج ملتا تھا، اب یہ تبدیلی کر دی گئی ہے، اب جانچ پڑتال کا آپ کو یہاں پر نہیں بتایا جائے گا۔ دوسرا، آپ کو یہاں پر جو بتایا جائے گا، دو چیزیں بتائی جائیں گی۔ ایک یہ بتائی جائے گی کہ ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، دوسری چیز آپ کو یہ بتائی جائے گی کہ آپ کا جو وظیفہ ہے 10,500 روپے وہ آ چکا ہے، اور تیسری چیز آپ کو یہ بتائی جائے گی کہ آپ کفالت پروگرام کے لیے اہل ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہ 3 تبدیلیاں حکومت نے یہاں پر کی ہے۔ اس کے علاوہ جانچ پڑتال، نااہل اور اس طرح کی جو بھی چیزیں تھیں وہ آپ کو شو نہیں ہوگی۔ یہ آپ کو بتایا جائے گا کہ اگر آپ نے سروے نہیں کروایا تو اپنا سروے جا کے کروا لیں، اس کے بعد آپ لوگوں کو یہاں پر آگاہ کر دیا جائے گا ایلیجیبلٹی کے حوالے سے۔ تو یہ حکومت نے اپڈیٹ کی ہے، اور دوسری طرف حکومت نے بچوں کا جو وظیفہ ہے اس کو انکریز کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور جو خواتین یہاں پر بی ایس پی پروگرام میں شامل ہیں ان کے لیے خوشخبری ہے، وہ 3 سال کے لیے اہل ہوں گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت نے کہا ہے اگر آپ نے رجسٹریشن کروائی ہے اور آپ اہل ہو چکے ہیں تو پھر آپ 3 سال تک یہاں پر امداد لیں گے، لیکن کچھ رول اور پالیسیاں ہیں، اور یہ فارمولہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ یہ میں آپ کو ایک ٹرک دے رہا ہوں کہ جب آپ لوگوں نے اپنا اندراج کروانا ہے، یہ وہ خواتین ہیں جو پکی اہل ہیں، جب اندراج کروانے کے لیے جانا ہے تو آپ کے پاس اپنی فیملی کا مکمل ریکارڈ ہو، جس میں میاں بیوی کا شناختی کارڈ موجود ہو۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی بزرگ، آپ کے دادا دادی، بچوں کے دادا دادی رہتے ہیں، یا آپ کی کوئی ہمشیرہ آپ کے ساتھ رہتی ہے، یا کوئی بیوہ خاتون آپ کے ساتھ رہتی ہے، یا آپ کا کوئی بھائی ساتھ رہتا ہے، تو اس کا آپ نے اندراج لازمی کروانا ہے۔ اس کے بعد آگے بچوں کی باری، جتنے بھی بچے ہیں، چاہے 1 سال کا ہے چاہے 1 دن کا ہے، جب آپ بی ایس پی پروگرام میں سروے کروانے کے لیے جائیں تو اس کا بھی اندراج کروائیں۔ اب میری بات سمجھنی یہ ہے کہ جتنی بڑی فیملی ہوگی اتنا زیادہ اہل ہونے کا جو سکور ہے وہ آپ لوگوں کے لیے کم ہوگا۔ اگر آپ کی فیملی کم ہوگی تو غربت کا جو سکور ہے وہ بڑھ جائے گا، زیادہ سے زیادہ سکور ہو جائے گا، اور آپ 32 کی جو حد ہے اس کو کراس کر جائیں گے، اس کی وجہ سے آپ کو نااہل کر دیا جائے گا۔ تو یہ ایک بہترین فارمولہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا۔ جتنی بڑی آپ فیملی یہاں پر شو کریں گے ریکارڈ کے اندر، جتنی زیادہ بڑی فیملی آپ لکھوائیں گے اتنا زیادہ آپ کا فائدہ ہوگا، اور آمدن کے ذرائع اور جو سورسز ہیں وہ بھی آپ نے ایگزیکٹ لکھوانے ہیں، کسی بھی قسم کی کوئی مسٹیک نہیں کرنی۔ تو انشاءاللہ آپ لوگ یہاں پر اہل قرار پائیں گے، اور حکومت کی طرف سے 3 سال کے لیے آپ کو بی ایس پی پروگرام میں اہل کر دیا جائے گا، اور ہر پروگرام سے ملنے والی جو امداد ہوگی اس میں آپ کو اہل تصور کیا جائے گا۔